Assalamu alaikum and welcome back to our new vlog, day 55 of our daily vlog series and day 24 of our Malayalam learning challenge. I hope आप सब अच्छे से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक से हैं। तो आज के दिन की शुरुआत जो है बस हमने कुछ ऐसा हुआ कि हमने जल्दी जल्दी से घर का काम फिनिश किया क्योंकि हमें कहीं जाना था किसी के यहाँ। तो हमने काम ख़त्म करके हम जल्दी जल्दी से रेडी हो गए और निकल पड़े अपने सफ़र की ओर। वो सब मैं शूट नहीं कर पाई बिकॉज़ हमारे पास टाइम बहुत कम था, जल्दी निकलना था। यहाँ से मौसम का भी कुछ पता नहीं होता है, कब बारिश हो जाए, कब धूप निकले। अब मानसून चल रहा है तो उसकी वजह से पता नहीं होता ना मौसम का, तो इसलिए अगर आउटिंग हो, बाहर जाना हो कहीं, तो वी ट्राई कि हम जो है अच्छे मौसम में ही निकल जाए क्योंकि बारिश यहाँ पे अचानक से तेज़ हो जाती है तो थोड़ा मुश्किल हो जाती है। उसके बाद जब हम वहाँ पहुँचे तो पे मैं नर्सरी मन बैठ कुछ खूबसूरत फ्लावर्स जैसे थे। बेली बटरफ्लाई ऑलमोस्ट ही मैच कर रही थी इस फ्लावर के साथ। इससे भी और भी ज़्यादा वहाँ पर फ्लावर्स थे, बटरफ्लाइज थे। और आप देखिए कैसे कितनी खूबसूरत जो है ये बटरफ्लाई लग रही थी और ये फ्लावर भी माशाल्लाह से हालांकि कुदरती जो है लाजवाब है। तो फिर बस मैं थोड़ी देर इसको देखती ही रह गई। फिर हम जो है अपना वहाँ पर काम वाम ख़त्म किया, जो भी काम हमें वहाँ पर था मतलब जो भी हमें मिलने गए थे किसी को कुछ काम से कुछ काम था वो हम कर रहे थे। और मैं जो है बहुत देर तक पहले इस फ्लावर और बटरफ्लाई को ही देखते रह गई, साथ साथ कैप्चर भी कर रही थी और इसको ही देखते रह गई कि कितनी खूबसूरती से जो है ये बटरफ्लाई अपना काम भी कर रही है और माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत भी लग रही है। देखिए द वे ये अपना काम कर रही है इतना फोकस के साथ। काश मैं भी इतनी फोकस में अपना काम कर पाती कभी, कितना अच्छा होता, कब कि मैं कामयाब हो जाती। तो कुछ ऐसा टाइम जाने क्या लोगों ने थे रोज़ थे मतलब यह है मौसम जो कि अचानक, पर फिर भी हम शुक्र करते कि हम पहुंच गए थे हमें जहाँ जाना था। मगर बारिश देखिए, चेक करें कि बारिश कितनी तेज़ शुरू हो गई थी, इतना बारिश का शोर। ऑल्दो आई लव रेन एंड द साउंड ऑफ द रेन ट्रूली हील्स मी, मगर फिर भी इंसान अब शासन पर चुके मतलब स्टिल अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस बारिश को एंजॉय ही कर रही थी। काफ़ी मुझे अच्छा लग रहा था इस बारिश को देखकर। ये सराउंडिंग में पेड़ वगैरह सब कुछ थे, हवाएं बहुत तेज़ चल रही थी। तो जो क्या क्या व्यू और साइंस, मतलब कैमरा जो है आई थिंक पूरा जस्टिस नहीं कर पाता इस व्यू को, बट स्टिल हैव अ लुक। और देखिए ये इनकी साइड में वहाँ पर पानी बह रहा था, मतलब aşağıya आवाज़ ऊपर रोड तनके ना ज़्यादा तनके या बस सी चेक करें कितना खूबसूरत था ना। बहुत ज़्यादा सुकून भरा माहौल था, सुकून भरा व्यू था, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया। मतलब जब मैं ऐसी जगहों पे जाऊँ और वे वैसा हो, इंसान से दिल करा मैं क्या हर से दिल करा कि अतीब है इंसान, मतलब इस जगह से हिले ना उधर उधर जाए ना। बट टाइम नहीं है, हम टाइम के पाबंद हैं, सब लोग अपना अपना काम भी ख़त्म करना होता है। तो बस यूँ तो मैं होकन जो था कोई कैप्चर इन दौरान जितना मुझे टाइम मिला उस दौरान मैंने कोशिश की ज़्यादा से ज़्यादा कैप्चर करने की ये सब सीन्स। और यहाँ से बारिश थी जो थमने का नाम नहीं ले रही थी। ये देखिए वाइट चेक करें, ट्रूली लाइक मतलब वहाँ पर क्या फीलिंग हो रही थी मुझे उस वक़्त मैं नहीं बोल सकती, पर माशाल्लाह से इतना खूबसूरत, इतना व्यू बहुत ज़्यादा खूबसूरत था। एक तो वहाँ पर वाइब ही अलग हो गई थी बारिश के होने से, और जो वेव था उसमें बारिश होना इस तरह से मतलब चार चाँद लग जाना। देखिए कभी बीच में बारिश कम हो रही थी, अति इस्तेमाल ज़्यादा, अति इस्तेमाल कम, मतलब क्या है चीज़ मानसून ना अति ज़्यादा और पेवां अति कम। तो बस उसके बाद क्लाउड्स देखें अच्छी थी वो, फिर लंच टाइम, उसके बाद हमने लंच वगैरह किया।
تو ہمیں لنچ کر کے جو ہے اس کے بعد گھر نکلنا تھا، کیونکہ مانسون، بیکاز آف مانسون انسان کو جو ہے مانسون کا پابند زیادہ رہنا پڑ رہا ہے اس وقت، بیکاز روز چھُ پیٚوان اِنسانَس چھُ پَتہٕ نیٚبر گژھُن مُشکل گژھان. تو یہ چیک کریں، نے کافی ساری ورائٹیز بنائی تھی اور یہ اچار بھی بہت زیادہ ٹیسٹی تھا. تو بس کوٚر اَسہِ پَتہٕ جلدی جلدی لنچ ختم تہٕ درٛاے أسۍ پَنُن گَرٕ پَتہٕ وٲتۍ گَرٕ الحمد. سو اب ہم چلتے ہیں ہمارے ملیالم ٹاسک کی اور، جو ہے ہمارا آج ڈے 25 آف ملیالم لرننگ ٹاسک. سو آج کا ہمارا پہلا ورڈ ہے اسمال چائلڈ. ചെറിയ കുട്ടി, small child, ചെറിയ കുട്ടി. nose, മൂക്ക്, nose, മൂക്ക്. face, മുഖം, face, മുഖം. ear, ചെവി, ear, ചെവി. hands, കൈകൾ, hands, കൈകൾ. एक बार फिर से हम रिपीट करते हैं. small child, ചെറിയ കുട്ടി. nose, മൂക്ക്. face, മുഖം. ear, ചെവി. hands, കൈകൾ. ചെറിയ കുട്ടി, മൂക്ക്, മുഖം, ചെവി, കൈകൾ. تو یہ تھا ہمارا آج کا لرننگ ٹاسک. زیادہ ٹف بھی نہیں تھا. It was so easy to pronounce those names. So it was our day 25 of Malayalam Learning Challenge. I hope آپ کو ان دنوں سے جتنے دن ہم نے اس ٹاسک کو پورا کیا، left few more days left for this task to end up. I hope and I wish کہ سب جس کو اس کی ضرورت تھی اس کو اس سے فائدہ ملا ہوگا ایز جتنا مجھے ملا. اینڈ دیکھیے، اگر میں ایک اس لینگویج کے تحت ایک بات کہوں گی، زندگی میں ہر ایک چیز، جیسے آپ جس سچویشن میں ہو، جو سراؤنڈنگ ہے آپ کی، اس کو دیکھ کے پڑھ کے اف اٹ از گڈ فار یو تو اس کو سیکھنے کی کوشش کریں، نئی نئی چیزیں سیکھنے کی کوشش کریں. اس سے ہمارے لیے اپرچونیٹیز کھلتی ہیں، ہمارے لیے نئے راستے کھلتے ہیں، ہمارے لیے جو ہے کافی فائدے مند ہوتا ہے اگر ہم نئی نئی چیزیں جو ہے سیکھتے ہیں اپنی زندگی میں. جیسے مجھے یہاں پر جو ہے ڈفیکلٹیز آ رہی تھی اس لینگویج کے تحت، سو آئی ٹرائی ٹو لرن اٹ. الحمد للہ آئی ایم سو مچ کہ میں نے بہت زیادہ جو ہے سیکھا ان دنوں. اینڈ کانورسیشن بھی میں اب کرتی ہوں، مجھے انڈرسٹینڈ بھی ہوتا ہے کہ کیا بولا جا رہا ہے اور مجھے ریپیٹ میں کیسے بات کرنی ہے، کیسے کانورسیشن کرنی ہے اس میں. تو میرے کہنے کا بس یہی مقصد ہے کہ آپ جو ہے ہر کوئی میرا یہ ویڈیو دیکھنے والا جو بھی ہے، میں اس کو یہی کہنا چاہتی ہوں کہ زندگی میں نئی نئی چیزیں سیکھنے کی کوشش کرے، اچھی اچھی چیزیں سیکھنے کی کوشش کرے، اچھی عادتیں اپنائیں، اچھی چیزیں دیکھیں، اچھی چیزیں سیکھیں، نئی چیزیں ایکسپلور کریں، نئی جگہیں ایکسپلور کریں. اس سے آپ کے لیے اپرچونیٹیز بھی کھلیں گی، راستے کھلیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ اس میں ہمیں جو ہے کامیابی دے گا. اور باقی دعاؤں میں یاد رکھے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی کامیاب کرے اور ہمیں بھی. اینڈ بس ملتے ہیں نئے ولاگ میں. تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیں، ہنستے مسکراتے رہیے اور ہمارے چینل کو آپ خوب سارا پیار دیتے رہیے. سبسکرائب کریں، سپورٹ کریں اور ہمیں انسٹا ایف بی پہ بھی فالو کریں. So see you in the next vlog. تب تک کے لیے اللہ حافظ.